बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आजकल ये सवाल जो है वो ज़्यादा किया जाता है, अमूमन ऐसे तबके की तरफ से जो जदीद तालीम याफ्ता है, जिनका ताल्लुक़ ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ के साथ है। वो ये सवाल करते हैं कि भाई अल्लाह ताला का वजूद, अल्लाह ताला मौजूद हैं तो साबित करें कि अल्लाह ताला कहाँ मौजूद हैं, और अल्लाह ताला का वजूद दिखाएं, वजूद साबित करें। देखो भाई, बात ये है, पहली बात तो ये समझें कि इंसान, जो लोग जो है ये सवाल करते हैं, उनसे सवाल है कि आपका अक़ल है कितना। आप अपने पहले अक़ल का पैमाना देख लें कि आपके अक़ल कितनी बड़ी है कि उसके अंदर इतने बड़े खालिक कायनात को आप जो है लाना चाहते हैं। ज़ाहिरी बात है कि आपकी अक़ल इतनी कम है कि आप अल्लाह ताला के वजूद को अपने अक़ल के अंदर कैसे ला सकते हैं। दूसरी बात यह है कि क्या ज़रूरी है जो चीज़ मौजूद हो वो दिखाई भी देती हो, क्योंकि ज़्यादातर ये कहते हैं कि अल्लाह ताला दिखाई नहीं देते, अल्लाह मौजूद नहीं है। उनका इस्तदलाल ये होता है क्योंकि अल्लाह ताला नज़र नहीं आते, अल्लाह ताला दिखाई नहीं देते, तो अल्लाह ताला मौजूद कैसे हैं। तो भाई, क्या जो भी चीज़ वजूद वाली हो, जो भी चीज़ दुनिया के अंदर मौजूद है, क्या उनके लिए दिखाई देना लाजिम है क्या? मसलन हवा है, साइंसी एतबार से हवा मौजूद है, लेकिन क्या आप दिखा सकते हैं कि हवा कहाँ पर है? क्या हवा नज़रों के सामने आती है? क्या हवा के हमारे आँखें जो है हवा को देखती है? जब हमारे आँखों के सामने हवा नज़र नहीं आती, उसकी शक्ल और सूरत हमारे आँखों के सामने नहीं है, उसके बावजूद आप ये बात तस्लीम करते हैं कि जी हवा मौजूद है। इसी तरह अगर आपसे कोई सवाल करे कि जी आपका परदादा और सगर दादा मौजूद थे दुनिया में, कहेंगे जी हाँ। जी आपका परदादा था? जी हाँ था। क्या आपने देखा था अपने परदादा को, सगर दादा को? कहेंगे नहीं, देखा तो नहीं था। तो फिर आप अपने परदादा और सगर दादा को कैसे मानते हैं? आपने देखा तो नहीं। कहते हैं जी हमने सुना है अपने बड़ों से, वालिद ने, दादा ने बताया कि जी आपके परदादा मौजूद थे। तो देखें, अगर आप वालिद और अपने जो है दादा के ऊपर भरोसा करते हुए, सिर्फ उनकी बात पर एतमाद करते हुए अपने परदादा और अपने सगर दादा की जो है वजूद पर एतमाद करते हैं, उनके वजूद को मानते हैं, तो फिर अल्लाह ताला का वजूद भी हमें कुरान मजीद की आयत ने बताया। इतनी बड़ी निशानियां अल्लाह ने जो कायनात के अंदर पैदा की, उन्होंने हमें अल्लाह का वजूद बताया। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अतहर ने बताया। उसके बावजूद हमें अल्लाह के वजूद का इनकार हरगिज़ नहीं करना चाहिए। तीसरी बात यह है कि देखें, एक चीज़ ये है कि किसी चीज़ का समझ में न आना, दूसरी बात यह है कि किसी चीज़ के वजूद पर, किसी चीज़ के न होने पर दलील कायम करना। ठीक है, एक चीज़ ये है कि किसी चीज़ का समझ में नहीं आना, अकल में नहीं आना। दूसरी चीज़ है किसी चीज़ के न होने पर किसी दलील का कायम करना। मसलन एक आदमी ने ट्रेन नहीं देखी, जब उसने सुना कि जी ट्रेन तो इतने बड़े जो है ज़्यादा आदमियों को लेके चलती है बगैर किसी जानवर के घसीटने के। अब एक आदमी वो है जो कह रहा है कि जी नहीं, ट्रेन नहीं है। भाई क्यों नहीं है? कहता यार मेरे समझ में नहीं आती, अकल में नहीं आती कि बगैर किसी जो है जानवर के घसीटने के ट्रेन कैसे इतने बड़े आदमियों को ले चलेगी। भाई हवाई जहाज़ मौजूद है और आदमियों को लेके चलता है और हवा के अंदर उड़ता है। कहता जी मेरे समझ में नहीं आता, मेरे अकल तस्लीम नहीं करती कि हवाई जहाज़ मौजूद है, वो इतने लोगों को कैसे लेके चलेगा। तो देखें, एक ये है कि अकल में ना आना, समझ में ना आना। दूसरा है उसके न होने पर दलील कायम करना। आप दलील लाओ कि हवाई जहाज़ नहीं है, सिर्फ इस बात की वजह से कि जी मेरे अकल में बात नहीं आ रही, आप हवाई जहाज़ के वजूद का इनकार नहीं कर सकते। अगर आप हवाई जहाज़ का इनकार करना लाजिम समझते हैं, इनकार करना चाहते हैं, तो आपको इसके ऊपर ये दलील लानी पड़ेगी कि जी हवाई जहाज़ मौजूद नहीं है। सिर्फ अकल में न आने की वजह से
ہوائی جہاز کے وجود کو تسلیم نہ کرنا یہ بے وقوفی ہے، عقل میں نہ آنے کی وجہ سے ٹرین کے وجود کو تسلیم نہ کرنا یہ بے وقوفی ہے۔ ہاں اگر آپ انکار کر رہے ہیں تو آپ کو دلیل لانی پڑے گی، جی یہ دلیل ہے کہ ہوائی جہاز موجود نہیں ہے، ٹرین موجود نہیں ہے۔ صرف اتنا کہنا جی میری عقل تسلیم نہیں کر رہی کہ ہوائی جہاز جو ہے بغیر روڈ کے کیسے چل رہا ہے، ہوا میں کیسے اڑے گا، کیونکہ جب ہوائی جہاز کا وجود نہیں تھا، جب لوگوں نے نہیں دیکھا تھا، تو جب بات چلی کہ بھئی ہوائی جہاز آئے گا، یعنی جو لوگ جن کی موجودگی میں ہوائی جہاز نہیں تھا بعد میں بنا، تو ان کے سامنے جب یہ تذکرہ کیا جاتا تھا کہ جی اس طریقے سے جو ہے ایک جہاز بنے گا، وہ لوگوں کو ہوا میں لے کے اڑے گا، تو اس وقت لوگ کہتے ہیں یہ کیسے ہوگا یار، لوگوں کو لے کے چلے گا جہاز، گر جائے گا وزن کی وجہ سے، پھر وہ روڈ پہ نہیں چلے گا، آسمان پہ کیسے چلے گا۔ یہ سارا اس وجہ سے ہو رہا تھا کہ عقل کے اندر بات نہیں آ رہی تھی، کیونکہ اس کا مشاہدہ نہیں ہوا تھا، عدم مشاہدہ ہونے کی وجہ سے اس کا انکار کیا جا رہا تھا۔ ایسے ہی اگر اللہ تعالیٰ کے وجود کا انکار کوئی کر رہا ہے تو صرف ہمارا سوال ہے کہ آپ کیا صرف عقل میں نہ آنے کی وجہ سے اللہ کے وجود کا انکار کر رہے ہیں، یا واقعتاً آپ کے پاس کوئی ایسی دلیل ہے جس سے آپ ثابت کریں گے کہ اللہ موجود نہیں ہے۔ اگر وہ یہ کہتا ہے کہ بھائی میں اس لیے اللہ کے وجود کو نہیں مانتا کہ میرے عقل تسلیم نہیں کرتی کہ اللہ کہاں ہے، تو کہاں ہے، زمین پہ آسمان پہ کہاں ہے، میری عقل تسلیم نہیں کرتی، بغیر دیکھے ہوئے میری عقل نہیں مانتی کہ اللہ موجود ہے، تو بھائی آپ بے وقوف ہیں۔ پھر اگر آپ اللہ کے وجود کا واقعتاً انکار کریں تو پھر لاؤ دلیل، پھر ہمیں دلیل دکھاؤ، کون سی دلیل ہے جس کی بنیاد پہ آپ کہیں اللہ موجود نہیں ہے۔ اور پھر ضروری نہیں ہے کہ آپ ہی اللہ کو دیکھیں، اللہ تعالیٰ کی جو ہے بہت ساری نشانیاں اللہ تعالیٰ نے اپنے وجود کے اوپر پیدا کی، یہ زمین و آسمان کا ہونا، چاند و ستاروں کا ہونا، سورج کا مقرر وقت پر جو طلوع ہونا، مقرر وقت پر غروب ہونا، چاند کا مقرر دنوں کے اندر آنا، مقرر دنوں کے اندر غائب ہو جانا، اسی طرح سے جو ان آسمانوں کا بغیر کسی ستون کے کھڑے ہو جانا، کئی دلائل ہے، رات کا مقرر وقت پر آنا، دن کا مقرر وقت پر آنا، یہ اللہ تعالیٰ کے وجود کی نشانیاں نہیں تو پھر کیا ہے؟ یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے وجود کو بتلا رہی ہیں۔ اگر آپ کہیں جی نہیں ہے اللہ کے وجود کی نشانی نہیں ہے، بلکہ یہ خود بخود رات ہو رہی ہے، خود بخود دن ہو رہا ہے، خود بخود جو ہے وہ جی سورج طلوع ہو رہا ہے، خود بخود غروب ہو رہا ہے، تو پھر آپ کے کپڑے خود بخود کیوں نہیں جو ہے اتر جاتے؟ ایسا ہو جائے نا کہ آپ کے کپڑے خود بخود اتر جائیں، کپڑے خود بخود آپ کے جسم پر آ جائیں، آپ کے جو ہے نا منہ کے اندر خود بخود کھانا چلا جائے، خود بخود جو ہے نا گلاس پانی کا جو ہے پانی کا گلاس رکھے آپ کے منہ میں چلا جائے۔ جب یہ چیزیں اتنی سی چھوٹی بغیر کسی کے عمل کے خود نہیں ہو سکتی، تو پھر یہ اتنی بڑی کائنات کا نظام، اتنے بڑے سورج و چاند کا مقرر وقت پر آنا، مقرر وقت پر جانا، دن رات کا مقرر وقت پر آنا، مقرر وقت پر جانا، یہ ساری چیزیں وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے وجود کے اوپر دلالت کرتی ہیں۔ تو اس لیے یہ سوال بیہودہ ہے، بے وقوفی ہے کہ جی اللہ تعالیٰ کا وجود ہم اس لیے نہیں مانتے کہ ہمارے عقل میں نہیں آتا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا